स्वामी 5-7वां चेतावनी। परम पुरुष पुरंदरी हुजूर महाराज फरमाते हैं कि ये संसार बिल्कुल नाशवान है और जीव को बार बार जन्म लेना और मरना होता है। कोई चीज यहाँ की इसके साथ नहीं जा सकती और हर शख्स के हिस्से में सिवाय मामूली खाने और कपड़े वगैरह के कुछ ज्यादा नहीं आ सकता है। इतनी बात मर्द और औरत सब रोजमर्रा संसार के बर्ताव में देखते हैं। फिर भी इस कदर चेत और होशियारी किसी को नहीं है कि दरियाफ्त करें कि वे कहाँ से आए हैं, कहाँ जावेंगे और फिर वहां जाकर दुख या सुख पावे तो वह कैसे मिलेगा और उसका क्या जतन करना चाहिए। इस कदर बेपरवाही आजकल है कि जो कोई दूसरा शख्स जतावे तो भी नहीं सुनना चाहते और ये भी मालूम पड़ता है कि जो संसार के पदार्थों और इंद्रियों के भोगों की आशा में लिपट रहे हैं और इन्हीं के वास्ते मेहनत करते हैं और अपने कुटुंबी और रिश्तेदारों की खातिरदारी में उम्र भी खोई, तो ऐसी आदत और आशा और मंशा के माफिक इसी चक्कर में और ऐसे ही लोक में रहना होगा। और ये चक्कर जन्म मरण और दुख सुख का है, क्योंकि जिस काम की इस जबर आदत होगी और जिसकी चाह जबर होगी वही बासा जरूर होगा। ये बड़ी भारी गफलत का पर्दा अवाम माने साधारण जीवों पर छाया हुआ है, उनकी तबीयत पर पड़ा हुआ है। और जो सत्संग करते हैं उनके ऊपर भी थोड़ी बहुत गफलत छाई रहती है। जब वो क्या फरमा रहे हैं लोग, जो सत्संग करते हैं उनके ऊपर भी थोड़ी बहुत गफलत छाई रहती है। जानते हैं कि जिस कदर इस देह में अपनी रूह की सफाई और चढ़ाई कर लें उतना ही फायदा है और उतनी ही मदद मिलेगी और उतना ही बचाव होगा। और फिर काफी है यही काम दुरुस्ती से नहीं करते। और ये बात जरूर है कि संसार के पदार्थों और इंद्रियों के भोग में वाजिबी और जरूरी तौर पर बरतें और जहां तक हो सके अपने आप को भोग विनाश और ज्यादातर मेल और मिलाप संसारी लोगों के साथ से बचावें। मेल मिलाप संसारी लोगों के साथ से बचावें पर बारंबार भूलते हैं और उनके मन का असली झुकाव उसी तरफ को ज्यादा रहता है। इसका सबब यह है कि मन का खमीर बिल्कुल माया के मसाले का है और जाहिर है कि ये मन निहायत दर्जे का नादान, हठीला और निडर और बेपरवाह और बेफिक्र है। देखो मन के ने क्या कहा है, निहायत दर्जे का नादान, हठीला, निडर, बेपरवाह और बेफिक्र है। उसकी आदत है कि जब कोई तरंग जबर उठावे उस वक्त किसी का डर नहीं मानता, बल्कि मौत का डर भी उस वक्त दिखाओ तो उसको भी नहीं मानता। किसी किसी काम में दुख भी पा चुका है, पर जब जबर तरंग के वक्त में उसको याद दिलाई जावे तो भी कुछ असर नहीं होता। और भूल और गफलत यहाँ तक है कि परमात्मा के वचन बिल्कुल याद नहीं रखता। पर दुनिया के साथ बर्ताव में चाहे हमेशा धोखा खाता रहे, यानी जिनको अपना साथी और प्रीतवान समझे अक्सर उन्हीं से दुख पाता है, पर उनका साथ ऐसा बना है कि उस बंधन को छोड़ नहीं सकता। और ये भी मालूम होता है कि इसके अंतर में कोई समझाने वाली ताकत ऐसी मौजूद है, यानी जब किसी काम को उल्टा सीधा करना चाहता है तो अंतर में कोई मना करता है और होशियार करता है कि खबरदार ऐसा काम मत करना।
ورنہ نقصان ہوگا، پر یہ ایک نہیں سنتا، جو چاہ اپجتی ہے اس کو کر گزرتا ہے۔ سنت مہاتما انیک ریت سے سمجھاتے ہیں اور طرح طرح کے ڈر نرکوں 84 کے دکھلاتے ہیں، اور امر سکھ اور آنند کا جو سنتوں کے نردیش میں پراپت ہوگا، بھید اور جگت اس کی پراپتی کے بتاتے ہیں، اور کسی قدر یہ من بھی اپنے برتاؤ کی پرکھ کر کے معلوم کر لیتا ہے کہ فلاں بات میں اس کا نقصان ہے یا فائدہ ہے، پھر بھی جھکا نقصان کی طرف کھاتا ہے، جھکا نقصان کی طرف کھاتا ہے اور فائدے کے کام کی سن نہیں لاتا۔ ایسا جو من ہے اس کی طرف سے پرمارتھی کو خوب ہوشیار رہنا چاہیے، اور چاہیے کہ سچے مالک رام سوامی اور سدگرو کی دیا کا بل لے کر ستسنگ خوب ہوشیاری کے ساتھ کرے، اور سورج شبد کے ابھیاس کو برابر شوق کے ساتھ جاری رکھے، تو آہستہ آہستہ کوئی عرصے میں ممکن ہے کہ من درست ہو جائے گا، سوائے اس کے اور کوئی جتن من کی درستی کا نہیں ہے۔ جوانی میں من کی ترنگیں اور اندریوں کے زور کا روکنا البتہ کسی قدر کٹھن ہے، پر ادھیڑ اوستھا میں اور جبکہ بڑھاپے کی اوستھا شروع ہوتی ہے، من اور اندریوں کا بھوگ بلاس کی طرف سے روکنا بہت کٹھن نہیں ہے، پر جو سچا شوقین اور انوراگی ہے تو رام سوامی دیال کی دیا سے اس کا یہ کام جوانی میں بھی کسی قدر آسانی کے ساتھ بن سکتا ہے، جو اس کو سدگرو کا سنگ بھاگ سے مل جائے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہر ایک جیو پر فرض ہے کہ من کی سنبھال جس قدر ہو سکے ضرور کرے، واجبی اور مناسب طور پر تو اس کا برتاؤ درست ہے، پر کسی بات میں زیادتی نہیں ہونی چاہیے، نہیں تو پرماتما کی کارروائی اور ترقی میں خلل پڑے گا، اور جو کام کی تھوڑے دن میں بن سکتا ہے اس کو پھر بہت عرصہ بہت سمے لگ جائے گا۔ جب تک کہ من اور اندریاں کسی قدر قابو میں نہ آویں گی، تب تک سورج شبد ابھیاس کا رس جیسا چاہیے پراپت نہیں ہو سکتا۔ اس واسطے جو نہیں چیتے گا اور نہیں ہوشیار ہوگا وہ بڑی دقتیں اٹھاوے گا، یعنی جو کوئی چیت کر اس طرح کی ہوشیاری نہیں کرے گا تو وہ من اور اندریوں اور کال و مایا کے ہاتھ سے جھٹکے کھاتا رہے گا۔ بڑی پوتھی یعنی صاحب وچن چھند بند میں لکھا ہے کہ جگت جان سب دھوکا جانو، من مورخ سم کینے یاری، اس کا سنگ تجو تم چھن چھن، نہیں ہے دے گا جان تمہاری، نہیں ہے دے گا جان تمہاری۔ اس واسطے مناسب ہے کہ اس وچن کی تردید کر کے اور جو وقت کے ہاتھ میں آیا ہے اس کو غنیمت سمجھ کر جس قدر کارروائی اپنی روح یعنی صورت کی چڑھائی اور من سے پیچھا چھڑانے کی ہو سکے ضرور ہوشیاری کے ساتھ کرے۔ یہ جیو اس سنسار میں جنمان جنم سے برابر دھوکا کھاتا چلا آ رہا ہے، بس جس جنم میں کہ سدگرو سے میلا ہوا اور بھید نج گھر کا ملا اور اصلی حالت سنسار کی معلوم پڑی، پھر دھوکے کے کام میں لپٹ کر برتنا اور اپنی صورت اور من کی سنبھال نہ رکھنا یہ بڑی بھاری غفلت اور بے پرواہی کی بات ہے۔ یہ صحیح ہے کہ من کا زور بڑا بھاری ہے اور اس کا روکنا کسی قدر کٹھن ہے، اور یہ جیو بہت نربل اور کمزور ہے، پر رام سوامی دیال کی دیا اور ستسنگ کی مدد سے جو کام کیے کرنا چاہے تو آہستہ آہستہ اس کا بن جانا اور درست ہونا کچھ مشکل نہیں۔